इधर तशरीफ। जी मैं महाराष्ट्र का हूँ। महाराष्ट्र हैदराबाद दक्कन के इर्द-गिर्द? बम्बई जो इसका कैपिटल है। अच्छा, बॉम्बे, ठीक। बॉम्बे कैपिटल में महाराष्ट्र जलगांव आपकी जो उर्दू है उस पर कुछ बिहारी असर सा है तलफ़ुज़ में, इसलिए मैं कह रहा था। ऐसा तो मैं भारत में बहुत घुमा हुआ हूँ, बहुत हिंदुस्तान में बहुत सी इलाकों में घूमा हूँ, तशरीफ रखिए, इस वजह से ऐसे बोलूँगा। ठीक है। आपके सवाल के अंदर हमारी सच्चाई की एक इलामत छुपी हुई है जो मैं दिखाना चाहता हूँ आपको। हमें खुदा के नाम पर सख्तियाँ झीलने में एक ऐसा लुत्फ़ है और खुदा से एक ऐसी तवक्को है कि उसका एहतजाज हम दुनिया से नहीं किया करते, सवाए एक सूरत के। और मैं इस बात को खूब खोलना चाहता हूँ कि ये सवाल हो सकता है बाज़ पाकिस्तानियों के जहन में भी हो। एक तरफ तुम कहते हो हम खुदा से इल्तिजा करते हैं, दूसरी तरफ तुम सारी दुनिया में बता रहे हो कि तुमसे क्या हो रहा है, तो ये क्यों तजाद है? और बता रहे हो तो हिंदुस्तानियों को क्यों नहीं बता रहे, बाकी सबको क्यों बता रहे हो? ये सवाल बहुत ही दिलचस्प सवाल सूरत इख्तियार कर चुका है। हम बताते तो हैं मगर हिंदुस्तानी दोस्तों को ज़्यादा नहीं बताते। ये है असल सूरत हाल। वजह यह है कि हम मज़हब के नाम पर पॉलिटिकल फ़ायदे उठाने के कायल ही नहीं हैं और इसको जायज़ नहीं समझते। हम जानते हैं कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान एक सियासी दुश्मनी अपने इंतहा की तरफ बढ़ रही है और अक्सर लोग जो आप इन मुल्कों में देखते हैं, अगर वो नेशनलाइज हो भी चुके हों तो चूँकि पाकिस्तान के सॉइल का नमक खा के आए हैं, वही उनके रिश्तेदार हैं, इसलिए वो ये तो पसंद नहीं करेंगे कि पाकिस्तान से जिस मुल्क की इस वक्त दुश्मनी इंतहा को पहुंच रही है, कसूर की बहस नहीं दोनों तरफ से होगा, मगर है उनका सहारा लें। उनको मज़हब में हमारे कोई दिलचस्पी नहीं होगी, मगर ये दिलचस्पी ज़रूर होगी कि उनके सामने हम कवायफ रखें, हम सबूत पेश करें और उसको वो दुनिया में उछालें, इस गरज से नहीं कि एक मज़लूम कौम की हमायत हो, बल्कि इस गरज से कि एक दुश्मन मुल्क के ऊपर तबर रख सकें। ये ख़तरा है हमें जो दरपेश है। वरना हिंदुस्तान का अगर अपना तर्ज़ अमल इंसानी ताल्लुक़ात के दायरे में दाग से बाला होता और यकीन होता कि यहाँ ये मामलात को उलझाएंगे नहीं, ख़ुद यकीनन इंसानी क़दरों से हमदर्दी रखते हैं, उनकी हमायत करते हैं और अपने मुल्क में यही हाल है, तो फिर बैद नहीं कि हम आपके पास भी आते। मगर हमने ये नहीं देखा, बरक्स देखा है। हिंदुस्तान में जो हिंदू मुस्लिम कशमकश जारी है, उसमें बाबरी मस्जिद से जो कुछ हुआ, उस कौम के पास हम जाएं और कहें कि मर्दान की हमारी मस्जिद शहीद कर दी गई, कोयटे की मस्जिद ये कर दी गई, फलां जगह ये हुआ, ये जायज़ बात नहीं। क्योंकि जहाँ उनके सामने उनका अपना ज़मीर उनकी अक़दार की हिफाजत नहीं कर सका, वहाँ वो हमारी अक़दार के लिए कहाँ लड़ेंगे। हाँ, अपने फ़ायदे की खातिर इन कवायफ को इस्तेमाल करने का एहतमाल है। इसलिए मैं पसंद नहीं करता कि अहमदी हिंदुस्तान के कंधे पर बंदूक रख के अपने मकासद हासिल करने की कोशिश करें। क्योंकि मैं तो अपने खुतबे में जब पाकिस्तान को जुल्मों पे क्रिटिसाइज़ करता हूँ तो हिंदुस्तान को भी करता हूँ, और कभी मैंने दबी हुई बात नहीं की। अमेरिका को भी करता हूँ, इंग्लिस्तान मुलव्वस हो तो उसको भी करता हूँ, कभी परवाह नहीं की कि जिस हुकूमत के साए में बैठा हूँ उनके सामने हक़ बोलने में मेरा नुकसान हो जाएगा। तो ये बैनुल अक़वामी सच्चाई की हिफाजत के लिए ज़रूरी है कि इक़्तिसादी या सियासी अगराज़ की खातिर अपने मजहबी मामलात को दुनिया के सामने न डालें। कहाँ जहाँ ज़रूरी है वहाँ बात करें, और वो ज़रूरी क्यों हो जाता है वो मैं अर्ज़ करता हूँ। हमारी तारीख़ में हम पर जुल्म पहली बार तो नहीं हुआ। जब हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमाया, दावा कादियान से दावा किया है, तो सारी तारीख़ गवाह है मुसलसल उस वक्त से जहाँ जहाँ अहमदियत ने सर उठाया है,
جہاں جہاں احمدیت کا بیج بویا گیا ہے وہاں اس کو پامال کرنے کے لیے ہر کوشش کی گئی ہے۔ ساری تاریخ میں کبھی آپ یہ نہیں دیکھیں کہ جماعت احمدیہ نے دنیا کے سامنے یہ معاملے اٹھائے ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے یہ ایک ایسا مضمون تھا جس کا انفرادی کوششوں سے تعلق تھا، حکومتیں ملوث نہیں تھیں۔ پہلی بار جو باقاعدہ حکومت ملوث ہوئی ہے وہ پاکستان کی حکومت ہے، اور ملوث اس طرح نہیں ہوئی کہ اپنے تعصب کا اظہار کیا ہے، جیسے تو افغانستان بھی ملوث تھا۔ قانون سازی کے ذریعے احمدیوں سے ان کے تمام بنیادی حقوق چھیننے کی کارروائی میں پاکستان تنہا ہے اور ممتاز ہے، کسی عرب ملک نے بھی یہ بات نہیں کی۔ اس لیے ہم عرب ممالک میں بالکل زیادہ جاتیاں ہو جاتی ہیں، کچھ لوگ قید ہو جاتے ہیں، ہم جانتے ہیں ہوتا ہے، مذہب کی خاطر قربانی دینی پڑتی، اور جب پاکستان میں حکومت یہ کرتی ہے تو ہمیں دنیا کو بتانا پڑے گا کہ یہ دو کشتیوں میں پاؤں رکھ کر چلنے والا ملک ہے۔ تمہاری طرف آتا ہے، یونائٹڈ نیشنز میں اپنے حقوق مانگتا ہے، دنیا کی دوسری عالمی برادری کی تنظیموں میں جاتا ہے اور کہتا ہے ہم ان سب اقدار کے علمبردار ہیں جن پر ہم نے دستخط کیے ہوئے ہیں، اور عملاً یہ سلوک ہے۔ ڈیموکریسی کے دعوے کرتا ہے، اور ڈیموکریسی کے نام پر انسان کو، اپنے ملک کے باشندوں کو ان کے بنیادی انسانی حقوق سے محروم کر رہا ہے۔ بس ہمارا احتجاج محض مذہبی دشمنی کے نتیجے میں ہونے والے مظالم کے متعلق نہیں ہے، ہمارا جو احتجاج ہے وہ اس دوگلے پن کے خلاف ہے، اور کھل کر یہ بات دنیا کے سامنے آنی چاہیے کہ اس ملک سے جب تم معاملات کرتے ہو تو معلوم ہونا چاہیے کہ ان کا یہ کردار ہے۔ ان کو دباؤ ڈالیں، ان پہ زور دیں تاکہ بنیادی انسانی حقوق پھر بحال ہو جائیں، پھر بھی چلتا رہے گا۔ ہم نے کب امریکہ کے سامنے جا کے کہا ہے کہ فلاں آدمی بیچارے کوئی پکڑا گیا، یہ کیا گیا، وہ کیا گیا، ان کی حمایت کرو؟ میں تو اصولاً اس بات کے خلاف، میں تو ایک اصولی جنگ کا قائل ہوں، اور جب تک پاکستان میں یہ لیجسلیشن قائم ہے جس نے ڈیموکریسی کو پامال کرتے ہوئے مذہب کے معاملے میں اس وقت دخل دیا جبکہ ڈیموکریسی مذہب کے نام پر دخل دینے کی اجازت ہی نہیں دیتی، کہیں اس کا تصور موجود نہیں، جب تک اس سال پر قائم ہے یہ احتجاج ہم دنیا کے سامنے کرتے رہیں گے، اور یہ ہمارا فریضہ ہے اور ہمارا حق ہے۔ سمجھ گئے؟ شکریہ۔ حضور مکرم مشتاق احمد خان صاحب ہینڈن سے تشریف لائے ہیں، ان سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں اور اپنا سوال پیش کریں۔ کس لندن سے؟ ایسٹ لندن سے؟ ہینڈن سے۔ اچھا، ہینڈن سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم۔ محترم، سورہ احزاب کے آیت نمبر 40 میں رسول اللہ ختم النبیین کا واضح حکم موجود ہے، اور یہ کہ محمد تمہارے مردوں میں سے کسی کو باپ نہیں، ٹھیک ہے، لیکن اللہ کے رسول اور آخر نبی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور حدیث نبی میں واضح ارشادات ہے، میں آخری نبی ہوں، تم آخری امت ہو، میرے بعد کوئی نبی، نیا نبی نہیں کوئی نئی امت ہے۔ درست ہے۔ سوال یہ ہے، مندرجہ بالا حوالہ جات کے پیش نظر مرزا صاحب غلام احمد صاحب کا دعویٰ کہ وہ نبی اور رسول ہیں جس کے متعلق وعدہ کیا گیا ہے، موصوف کا یہ دعویٰ واضح احکامات کی پیش نظر کس طرح درست مانا جا سکتا ہے؟ جزاک اللہ۔ تشریف رکھیں۔ بہت اچھا کہ آپ نے یہ بنیادی سوال اٹھا دیا جس کا میں ہمیشہ جواب دیتا ہوں، لیکن آپ کو غالباً پہلے اس سے موقع نہیں ملا، اب میں آپ کو سمجھاتا ہوں بات۔ اس سوال کے ساتھ ایک اور سوال بھی اٹھنا چاہیے کریم میں کوئی تضاد نہیں ہے، درست؟ اور وہ فرمان نبوی جو حقیقت میں سچے ہوں اور بناوٹی نہ ہوں، لوگوں نے بعد میں حدیثیں گھڑ بھی لی، جو واقعتاً حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات ہوں، ان میں کوئی تضاد ممکن نہیں ہے، درست؟ ٹھیک۔ اب ایک آیت آپ نے پیش فرمائی ہے خاتم النبیین والی،
اس آیت کو دوسری ایسی آیات سے الگ جن کا اس مضمون سے تعلق ہو، اس طرح دیکھنا کہ اس آیت کو ایک طرف رکھ دینا اور صرف ایک